अस्सलाम वालेकुम, फ़ौज़िया कुलसूम राना। और आज हम बात करेंगे जो हमारे मुल्की हालात हैं उनमें एक अहम तरीन जो मसला है वो फ़्लड का है, सैलाब का है। हमने माइनस न्यूज़ ने जो हालिया विज़िट किया है सैलाब ज़दा इलाकों का, इसमें जो बहुत दुख देने वाले तकलीफ़ दे मनाज़िर जो हमने देखे हैं, उसमें मैं सबसे पहले ज़िक्र करूँगी आज अपने व्लॉग में जलालपुर पीर वाला का। और ये ज़िला मुल्तान की एक तहसील है, और मुल्तान जो है वो 4 तहसीलों पर मुश्तमिल है। और अगर हम बात करें इन 4 तहसीलों की, तो उसमें से जो इस तहसील का जो सदर मुकाम है ना, वो जलालपुर पीर वाला है। और इसमें 15 यूनियन कौंसल्स जो हैं वो हैं इस इलाके में। और मुल्तान शहर से ये तकरीबन 88 किलोमीटर दूर जनूब की तरफ वाक़ है। और इसके साथ साथ 2017 की मरदमशुमारी है उसके मुताबिक इसकी आबादी जलालपुर पीर वाला की 5 लाख से ज़ायद है। और शहर का जो इर्द गिर्द का इलाका है उनका जो अपने रोज़गार पर इन्हसार है वो ज़रई शोबे से है। और शहर की आबादी का जो इक़्तिसादी इन्हसार है वो ज़्यादातर जैसे ज़रई शोबा से मुंसलिक हैं वो लोग, तो तिजारत और ज़राअत पर है। और इस इलाके के बहुत सारे लोग जो हैं वो गैर ममालिक में भी काम करते हैं, और ममालिक में सऊदी अरेबिया और मशरक़ वस्ता के ममालिक भी शामिल हैं। और इसके अलावा काफ़ी लोग यूरोप और अमेरिका में भी हैं, और वहाँ की जो मुकामी ज़बान है वो सराइकी है। अब जलालपुर की जब हम बात करते हैं तो जलालपुर मुल्तान शहर का और जलालपुर पीरवाला जो है, ये सारी सूरत हाल जो सैलाब की हमने वहाँ पर देखी है, जो सबसे जो दर्दनाक और तकलीफ़ दह बात वो ये थी कि जो जब लोग ये कह रहे थे कि रात के 2 बजे हमारे घर में, हमारे इलाके में, हमारे देहात में, हमारे टाउन में पानी आ गया और हमें कुछ मालूम नहीं था। अब यहाँ पे जब हम रेस्क्यू वालों से बात करते थे तो उनके भी कुछ पॉइंट ऑफ व्यू थे, उसका भी हम जिक्र करेंगे। सबसे पहले मैं जिक्र करूँगी कि जो बातचीत उन रिहायशियों ने बताई, और वो लोग अपनी मदद आपके तहत अपनी चारपाइयों को उल्टा करके उस पे अपना सामान रख कर, और फिर अगर 2 बंदे मुयस्सर है या 2 आदमी या 4 आदमी, तो वो जैसे 4 आदमियों को कंधा ले देकर हम ला रहे होते ना, बिल्कुल वही जनाजे किसी कैफियत हमें नज़र आ रही थी उस पानी में, कि लोग बिल्कुल डूबे हुए थे, उनकी नेक से भी ऊपर तक पानी जा रहा था। और किन मुश्किलों से कभी वो तैर कर या उस पानी में चलकर अपने उस सामान को, जो कि भीगा हुआ सामान था, वो अपने घर से किसी ने जो चारपाई पर फ्रिज रखा हुआ था, किसी ने अपने जो ब्लैंकेट रज़ाइयाँ और मतलब कि जो तकिए और ये जो ज़रूरत की हर घर में चीज़ें होती हैं वो चीज़ें वो कोशिश कर रहे थे उनको रेस्क्यू करने की। तो जो हमने इलाके देखे चक अस्सी की अगर मैं बात करूं, जो कि पीरवाला का इलाका है जलालपुर, तो वहाँ पर कोई 1122 के आसार नहीं थे। उन्होंने अगर रिपोर्ट किया वहाँ के मुकामी रहायशियों से, जो हमारी बात हुई कि पानी रात को 12 बजे के बाद आना शुरू हुआ, और अचानक से उसकी सतह इतनी बुलंद हो गई कि आप देखें कि 8-10 फुट से 16 फुट पानी या उससे भी ज़्यादा ऊंचा पानी आना शुरू हो गया। और जो हमने क़यामत के जो वहाँ पे मनाजिर देखे, लोग जो थे वो मोटरवे के किनारे पर अपनी मदद आप के तहत पहुँचे, और फिर वहाँ पहुँचते हुए वो सामने उनको अपने घर जो धर्म से गिरते हुए आवाज़ें भी आ रही थी, वो हमने खुद भी अपनी आंखों से वो मनाजिर देखे। और वो लोग वहाँ पर, औरतें रो रही थी, चीख रही थी, और वो कह रही थी, एक औरत कह रही थी कि मेरे घर का ये 5वां कमरा भी गिर गया है, और मुझे सामने नज़र आ रहा है हम अपने माल मवेशी नहीं बचा सके हैं, कश्ती वाले नहीं आ रहे हैं, कोई हमारी मदद नहीं कर रहा है। हुकूमत से वो शिकवा कर रही थी कि हुकूमत कहती है जी आप 1122 पे कॉल करें, तो वो कह रही है जब इस इलाके में बिजली इतने दिन से बंद है और कोई मोबाइल की सर्विस बहाल नहीं है, तो हम किस तरह से 1122 को कॉल करें। तो आप ये देखें कि अगर हम बात करें सैलाब और इस तरह की आफतों की, तो इसमें बहुत ज़्यादा अहम रोल हुआ करता है। ज़ाहिर है बिजली नहीं रहती, तो यहाँ पे मैं रेडियो का ज़रूर जिक्र करूँगी। आवाम में आगाही देने के हवाले से भी, वैसे भी हमने देखा है जितने भी डिज़ास्टर हैं, जिस तरह से भी वो एक आगाही देने की कोशिश किया करता था, तो रेडियो का रोल जो है, और जो सरकारी रेडियो है, रेडियो पाकिस्तान है, उसके ट्रांसमीटर्स, और अगर लोगों के पास रेडियो नहीं है तो अनफॉर्चुनेटली अगर लाइट नहीं है तो वो अपने मोबाइल से रेडियो सुनते हैं, तो वो जब मोबाइल चार्ज नहीं होगा तो वो नहीं सुन सकेंगे। एक तो उसकी जो रसाई है वो कितनी कम हो गई है, और रेडियो का रोल क्यों ख़त्म होकर रह गया है, ये भी एक अहम पहलू है। और फिर दूसरी बात ये कि जब उस इलाके में सैलाब आया, इतने दौरे जदीद में हम रह रहे हैं, तो उसके बावजूद वो रात से सैलाब आया हुआ है, सुबह से लेकर दोपहर तक जो हमने मनाजिर देखे, या फिर शाम तक। तो 1122 जो है वो बहुत देर से पहुंची। जो पंजाब की सीनियर वज़ीर हैं मरियम औरंगज़ेब, वो उन्हीं इलाकों के दौरे पर थी।
اب اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ جب اس طرح کی آفت آن پڑے، خدا نخواستہ چاہے وہ سیلاب ہو، زلزلہ ہو، تو پھر سبھی آفت زدہ ظاہرہ اس مسئلے سے گزر رہے ہوتے ہیں، تو کتنے لوگوں کی مدد اور کیسے کی جا سکے۔ لیکن میں ضرور اس بات پر بھی ذکر کروں گی کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمارا ایک بہت بڑا قدرتی آفات سے نمٹنے کا ادارہ ہے، جو کہ این ڈی ایم اے نیشنل سطح پہ کہلاتا ہے، اور صوبائی سطح پر پی ڈی ایم ایز موجود ہیں، اگر میں ذکر کر دوں یہاں پر ان کی کیپیسٹی کا، ان کی جو لاجسٹکس ہیں، میں ایک اپریشیٹ بھی کرنا چاہوں گی۔ جو ہم نے دیکھا ہے کہ جو پاکستان نیوی ہے، ان کے میڈیکل کیمپس ہمیں جنوبی پنجاب میں نظر آئے ہیں، ان کے ڈاکٹرز ہمیں نظر آئے ہیں، پھر ہمیں جو ہوورٹ کرافٹ ہے، وہ ہوور کرافٹ جو ہے وہ وہاں پر نظر آیا ہے لوگوں کو ریسکیو کرتے ہوئے، لیکن ہمیں انفارچونیٹلی مقامی انتظامیہ کہیں نظر نہیں آئی ہے۔ اور اگر ہم بات کریں اپنے ان مقامی نمائندوں کی جن کو لاکھوں روپے تنخواہ ملتی ہے، الاؤنسز ملتے ہیں، اور یہ تمام تر جو پرکس ملا کے، تو وہ کتنا عوام پر بوجھ ہیں۔ اگر عوام مشکل میں ہے اور ہمارے عوامی نمائندگان نہ تو فیلڈ میں نظر آئیں گے، نہ ان کی کوئی ہیلپ کریں گے، نہ ہمارا کوئی اس طرح سے میکانزم مقامی حکومتوں کا ہوگا، تو آپ سوچیں کہ پھر کیا صورتحال ہو جائے گی۔ پانی آ جانا، پھر اس کے بعد ان کے مال مویشی بہہ جانا، ان کے بچے، ان کی فیملیز، ان کی عورتیں کس بری کنڈیشن میں کس طرح سے وہ پانی سے ان کو نکال رہے تھے۔ ایک شخص جو ہے متاثرہ سیلاب جلال پور پیر والا کا، ہمارے پاس وہ فوٹیجز بھی ہیں، ہم پوری کوشش کریں گے کہ جو پیکیج ہے ویڈیو کی شکل میں وہ بھی آپ کے سامنے جو ہے وہ لے کر آئیں، جو حقائق ہم نے دیکھے ہیں۔ بہت سارا میڈیا اپنے طریقے سے اس کو رپورٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ جو خالی بوتلیں ہیں ان کا سہارا لے کر لوگ اس پر تیرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پھر وہ جاتے ہیں اور وہ اپنے مال مویشی کو پکڑ کر سہارا دے کر کتنی مشکل سے اس کو لے کر آتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں سیلاب تو بہت سارے ممالک کو ان مسائل کا، ان مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو وہاں پر کیا میکانزم ہے ریسکیو اور ریلیف کے؟ تو جب ہم نے یہ اپنی آنکھوں سے مناظر دیکھے ہیں تو ہمیں نظر آیا، کیونکہ گورنمنٹ کے جو سٹیٹمنٹس تھے وہ بھی آ رہے تھے کہ ہم اس سیلاب کی وجہ سے 30 سال پیچھے چلے گئے ہیں، لیکن جب ہم نے مائنس نیوز نے ریسکیو اور ریلیف مانیٹر کیا ہے تو مجھے لگ رہا تھا کہ ہم 30 سال نہیں، ہم تو کہیں انگریز کے دور سے بھی پیچھے چلے گئے ہیں اس خطے میں، جس طرح سے عوام کی جو صورتحال ہے۔ کیونکہ دیکھیں چلے آپ نے ریسکیو ریلیف کرنے میں آپ ناکام رہے یا انف نہیں کر سکے، میں یہ کہہ دوں گی، میں یہ نہیں کہتی کہ شاید جن علاقوں میں ہم گئے ہمیں تو وہاں پہ گورنمنٹ کی اس طرح سے پریزنس نظر نہیں آئی، لیکن بہت سارے علاقوں میں اگر گورنمنٹ کام بھی کر رہی ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ ریسکیو ریلیف آپ نے کیا، جب ہم نے حکومتی کیمپ کا دورہ کیا تو آپ وہاں پہ عورتوں نے، بیچاریوں نے پھٹے ہوئے کپڑے پہنے تھے، ان سے ظاہر ہے اتنے دن پہننے کے بعد سے جو ایک بدبو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ پھر خواتین کا اگر جو کیمپ حکومت نے لگا رکھا تھا وہاں پر کوئی 3 واش روم رپورٹ کر رہا تھا، جو ہم نے دیکھے ہمیں 3 واش روم ملے خواتین کے اور 6 مردوں کے، اور وہ 3000 کی کیپیسٹی کا کیمپ تھا، اور اس کیمپ کے گیٹ پر داخل ہوتے ہی آپ کو خارش ہو، آپ کو ہم نے خود وہ چیزیں فیس کی، اس لیے ہم یہ بات کریں ہیں، اور اس کا مقصد بھی بتانے کا یہی ہے کہ حکومت ان چیزوں کی طرف توجہ دے۔ تو آپ دیکھیں کہ جلد کے امراض اور خاص طور پر جو آنکھوں کے امراض ہیں وہاں پر اتنی بری آپ کی کنڈیشن ہو جاتی تھی کہ سویلنگ ہو رہی ہے، خارش ہو رہی ہے، آپ بہت مشکل سے سروائیو کرتے ہیں ان علاقوں میں، اور ہائیجین کے جو پرابلمز ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں۔ اور جن خواتین نے اتنے دن سے وہ پانی میں، سیلاب کا پانی ظاہرہ گندا پانی، اور پھر جس طرح سے وہ آ رہا ہے، اور جو کھادیں وغیرہ اور جو کیمیکلز ہم فصلوں کے لیے یوز کرتے ہیں وہ جب اس پانی میں مکس ہو کر اور لوگ اس میں تیر رہے ہیں، اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جب وہ اس سے نکلتے ہیں تو پھر ان کی کیا صورتحال ہے وہ سب ہم دیکھ کر آئے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ ان خواتین کے، وہ کہہ رہی تھی ہمارے تن پر جو کپڑے تھے ہم وہی کپڑے ہم نے پہنے ہوئے ہیں، ہم اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں جو ہے صاف جو پہننے کے کپڑے ہیں، لباس ہے، وہ کوئی ہمیں دے جائے۔ اور کچھ لوگ تو اتنے انوسنٹ تھے، جب ان سے ہم نے بات کی، ہم جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ویڈیوز بھی آپ دیکھیں گے، ہم لے کر آئیں گے آپ کے سامنے۔ آج مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے اس ولاگ میں آپ سے یہ بھی اپیل کریں کہ آپ ان کو کن چیزوں کو عطیہ کر سکتے ہیں، تحفتاً آپ ان کو بھیج سکتے ہیں۔ تو وہ خواتین کہہ رہی تھی حکومت ہمارے لیے اپنی توفیق کے مطابق ہی ہماری مدد کر دے، ہمیں پوچھنے والا کوئی بھی نہیں آیا، تو حکومت اگر اپنی توفیق، اپنی کیپیسٹی سے آدھی مدد بھی کر دے گی ان خواتین کی، ان بچوں کی، ان تمام تر متاثرین کی، تو میرے خیال میں حالات جو ہے وہ کافی بہتر ہو سکتے ہیں۔ لیکن جو خاتون وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کی، ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے
ये सारे जो सैलाब मुतासरीन हैं, अभी तक जो PDMA पंजाब को सिर्फ रिपोर्ट कर चुका है कि अभी अगर हम देखें ओवरऑल जो फिगर्स आ चुके हैं NDMA की जानिब से भी कि कोई 45 लाख से ज़ायद अफराद जो हैं वो सैलाब से मुतासिर हो चुके हैं, और विदिन पंजाब जो 22 लाख से ज़ायद का फिगर कोट हो रहा है कि वो नकल मकानी कर चुके अपने घरों से, तो लाखों की तादाद में। और जब ये सारा कुछ कह लें कि इकट्ठा हो जाएगा तो मुझे तो ऐसे लगता है कि 1 करोड़ के लगभग जो आबादी है वो मुतासिर होगी। तो आप देखें कि किस तरह से मदद मुमकिन हो सकेगी, बहाली का काम क्या होगा। अभी तो रेस्क्यू रिलीफ ही नहीं हो पा रहा है। और जो हमने सूरत हाल देखी है, जिस तरह से सक्कर मुल्तान मोटरवे जलानी बंद जहाँ से तोड़ा गया है, वो सूरत हाल क्या बनी, फिर मोटरवे की पुलियों से जो पानी गुजरा था उसकी वजह से मोटरवे भी मुतासिर हुई। तो ये सारी सूरत हाल में अब कुछ लोग इस पर भी बहस कर रहे हैं जी डैम बनाना इनफ नहीं है, और लेकिन डैम बनाना या ना बनाना एक साइड पे, हमारे पास तो हाइड्रो पॉलिसी तक नहीं है अपनी। क्या हम अपनी एक पॉलिसी तरतीब नहीं दे सकते, चाहे हुकूमत किसी भी की भी हो, हुकूमत आए जाए उससे फ़र्क ना पड़े, उस पॉलिसी पर जो है वो अमल दरामद होता रहे। हाँ, अनफॉर्चुनेटली हम तो जो हाइड्रो एक्सपर्ट्स हैं हम तो उनको बैन करने पे तुले हुए हैं कि शायद वो इतनी आज़ादाना बात करते हैं, तो हमें ये रिक्वायर्ड नहीं है, हम उनकी बात तक सुनना नहीं चाहते हैं। अगर कोई पॉलिटिकल कमेंट्स कर रहा है या इस तरह की बात कर रहा है तो हमने देखा था, लेकिन हमने देखा है हालिया तौर पर जो पानी के मसाइल पर बात करते दुखाई सुनाई हमें दे रहे थे डॉक्टर हसन अब्बास, उन पर कदर लग चुकी है कि इनको जो है वो इनकी बात जो है वो मीडिया ने रिपोर्ट नहीं करनी। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि क्लाइमेट चेंज के मुतासरा तरीन ममालिक इस सब में पाकिस्तान शामिल है। हम क्लाइमेट जस्टिस की बात कर रहे हैं, सैलाब हमारे सरों पर है और मतलब कि हमारी तबाही मचा चुका है। हमारे जो सबसे बड़ा सूबा पंजाब है, आबादी के लिहाज से मैं बात कर रही हूँ, तो आप ये देखें कि हम किस तरफ जा रहे हैं। अब जहाँ तक बात है हमारे देखने सुनने वालों की, हम आपसे ज़रूर अपील करेंगे, क्योंकि शायद मुझे लगता है कि हमने फॉर ग्रांटेड लेना शुरू कर दिया डिज़ास्टर्स को। अब लोग उस तरह से मदद नहीं करते। तो खुदारा जो हमें देख रहा है सुन रहा है, मैं आपसे अपील करूँगी जो बेसिक मेडिसिन हैं अगर आप डोनेट कर सकते हैं आप वो ज़रूर करें। कपड़े जो पहनने वाले हैं वो आप उन अपने बहन भाइयों को, बहनों को, बच्चों के लिए वो ज़रूर तो मतलब अतिया करें। फिर हाथ धोने के लिए साबुन, मतलब कि पीने का पानी, क्योंकि वो लोग आप ये इमेजिन नहीं कर सकते कि वो किस तरह से डूब डूब कर उस पानी से बचकर रोड पर आ बैठे हैं। उनके पास मतलब कि अपनी एक एक चारपाई जो कि गीली हो गई, वो बेचारों ने, कईयों ने तरपाल डाले हुए थे, और जो हुकूमती कैंप्स लगे हुए थे उसमें एक खैमा था जिस पर जो हुकूमत पंजाब है उनकी तस्वीरें जो अवेज़ा थी, वो जो पैनाफ्लेक्स था ना वो हर खैमे पे लगा हुआ था, और नीचे ब्लू कलर की एक शीट थी। और औरतें कह रही थी कि हमारे बाजू, कंधे, कमर में दर्द होने लग गया, हम वहाँ नहीं लेट सकते हैं। तो आप इमेजिन कीजिए कि एक वो तरपाल, क्या मैं उसको बोलूँ, शीट को ब्लू कलर की, और एक खैमा, और वहाँ पर जो खाना मिलता है वो हर टाइम उनको चावल मिल रहे हैं, जिससे कॉन्स्टिपेशन समेत दीगर मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, और जो हाइजीन है उसका ख्याल बिल्कुल नहीं है। तो आप ये देखें। और तीसरा हमें नज़र आया जनूबी पंजाब में जो बहुत सारी गैर सरकारी तंजीमें हैं उनके कैंप्स नज़र आए जो कि वॉलंटियर किए हुए थे, जिसमें हम किसका जिक्र करें किसका ना करें, लेकिन हमें जो हमारी बहुत सारी प्रोग्रेसिव NGOs हैं ना उनकी अदम मौजूदगी नज़र आई। खिदमत खल्क का हमने देखा कि उनका 200 से भी ज़ायद एक जलालपुर पीर वाला में कैंप नज़र आया, फिर सैदपुर में, फिर अलीपुर में, ये सारे इलाकों में हमें वो लोग नज़र आए। फिर जो अगर कश्तियों की बात करें तो जैसे अहले हदीस यूथ फोर्स हैं, उनकी हमें छोटी छोटी बोट्स जो है वो नज़र आई, वो कोशिश कर रहे थे लोगों को मदद करें। अब आ जाते हैं मसाइल की। जिस तरह से हम बात करें इंतज़ामिया से जो हमारी बातचीत हुई, तो इंतज़ामिया कहती है ये अपने घर नहीं छोड़ रहे, और जो लोग अपने घर छोड़ के आए थे वो ये शिकवा कर रहे थे कि जो चोर हैं वो इस इंतज़ार में थे कि सैलाब का पानी आए और हम चोरी करें, और वो फौरी तौर पर हमारे घर से ये चीज़ें चोरी होगी। जैसे कि हमने आपको इब्तदाइया में बताया है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि जलालपुर पीरवाला में दीगर ममालिक में रहते हैं, तो किसी घर में जो गोल्ड था, ज्वेलरी थी, और वो सारी चीज़ें उनकी चोरी हो गई। और जब हमने पुलिस से वहाँ पर बात की जो ड्यूटी पर मामूर और तैनात थे, तो उन्होंने कहा ऐसा तो कोई वाकया ही रिपोर्ट नहीं हुआ है। तो अब आप देखें कि सैलाब मुतासरीन जो हैं ना अपने माल मवेशी बचा सके, ना अपना कीमती सामान, ना अपना घर, और वो जो गिरती हुई छतें थी ना, मुझे तो ऐसे लग रहा था ये जो इक़्तिदार की छतें हैं वो गिर रही हैं। जिस तरह से आवाज़ें आ रही थी हम सुन रहे थे, उसको ऑब्ज़र्व कर रहे थे, और तमाम तरह हमने ये मनाजिर देखे हैं।
تو آپ لوگ جو بنیادی ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں وہ اپنے ان بہن بھائیوں کے لیے ضرور بھیجیں. لیکن دوسرا بات میں گورنمنٹ سے کہوں گی کہ جس طرح سے انف نہیں ہے جو آپ کر رہے ہیں, آپ کو بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ میں اس کو صرف ایز اے کرٹیسزم یہ بات نہیں کروں گی, لیکن جس طرح سے پیاری پیاری ایڈیٹڈ ویڈیوز ہمارے سامنے آ رہی ہیں کہ شاید پنجاب گورنمنٹ جو ہے اس طرح سے ریلیف دے رہی ہے, لیکن وہاں پر جو صورتحال ہے, جو ویڈیوز میں کیمپس دیکھ رہی ہوں, جو ریلیف دیکھ رہی ہوں, مجھے پریکٹیکلی کسی ایک بھی خیمے میں وہ نظر نہیں آیا ہے. اور جو ادر آرگنائزیشن ہے, جو غیر سرکاری تنظیمیں ہیں, وہ اپنے تئیں جو مدد کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, ان کو میں اپریشیٹ کرتی ہوں. اور جس طرح سے استحصال کریں جن کی بورڈس ہیں, جو پرائیویٹ بورڈس والے ہیں, لوگ بیچارے رو رہے تھے. ایک آدمی رونے لگا, میری والدہ اس سائڈ پہ رہ گئی ہیں, دوسرا کہہ رہا ہے کہ میرے پاس ایک جو بھینس ہے یا میرا ایک جانور لانے کے کشتی والے کہہ رہے ہیں کہ ہم 10,000 روپے لیں گے. تو کیا گورنمنٹ جو ہے ان ساری چیزوں کو بھی کنٹرول نہیں کر سکتی ہے؟ پھر گورنمنٹ کی جو اچھی اچھی ویڈیوز ایڈیٹڈ ہمارے سامنے آ رہی ہیں, تو کیا وہ جسٹیفائی کرتی ہیں کہ عوام کی جو آہیں سسکیاں ہیں اس سیلاب کے پانی کی تباہی کے بعد سے, کیا گورنمنٹ کو وہ محسوس نہیں ہو رہا ہے؟ اور باحیثیت قوم ہم بھی بہت بے حس ہو گئے ہیں. ہم بھی شاید اپنے کہہ لیں کہ کمفرٹ زون سے نکلنا نہیں چاہتے ہیں, ہم وہ سچویشن سامنے نہیں لانا چاہتے ہیں. کچھ میڈیا بھی اس قسم کی باتیں کر رہا ہے کہ جو ٹی وی ہے ان کو جی وہ نہیں دکھا سکتے, اور روز آئے روز ایڈوائزریز ہمارے سامنے آ رہی ہوتی ہیں. لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گی کہ اگر آج ہم یہ حقائق نہیں دکھائیں گے, ان پر بات نہیں کریں گے, تو بہت بڑا ایک انسانی جو بحران ہے, جو کہ ہمارے دیگر بحران ہے, چاہے وہ ہم معاشی بحران کی بات کریں, اب زرعی بحران, اب خوراک کا بحران, فوڈ کرائسس جو ہے, اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم کلائمیٹ کرائسس کی بات کر رہے ہیں, پولیٹیکل کرائسس سے ہم ابھی نکلے نہیں ہیں, تو اگلا جو کرائسس ہے وہ انسانی بحران, انسانی المیہ جو پھوٹنے والا ہے. تو پھر ہم اگر یہ کہہ دیں کہ مشن نور جو ہے وہ ہم نے اس کی کوریج کہیں دکھائی سنائی نہ دے, اس پر بات نہیں کر رہی ہیں, اور پھر کابینہ جو ہے اڈیالہ کے باہر لگانے کی بات کی جائے, تو میرے خیال میں ہمیں ہمارے کرائسس, ہمارے بحرانوں کی جو تعداد ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. اگر ہم نے توجہ نہیں دی, چاہے وہ سیلاب متاثرین کی مدد کرنا, ہمارے جو یہ ساری صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں ہمارا جو انڈیویجولز کا رول ہے, جو رضاکار ہوا کرتے ہیں, جس طرح سے وہ کام کیا کرتے ہیں, تو ابھی ہمیں کم نظر آ رہا ہے. لوگوں کو صحیح سچویشن کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ لوگ انسانیت اور انسان وہاں سسک رہے ہیں, وہاں بلک رہے ہیں, اس سے پہلے کہ شاید ہم بھی کہیں کٹہرے میں کھڑے ہوں اور ہمارے پاس کوئی جواب نہ ہو. آئیے ہم سب مل کر, نہ صرف یہ کہ صرف گورنمنٹ کو ہم بات کریں, بلکہ ہم سب مل کر اپنا بھی حصہ ڈالیں, تو ہی ہمارے مسائل کا حل نکلے گا. میرا نہیں خیال ہے کہ ہمیں وہ ہائیڈرو ایکسپرٹس ہوں, مشن نور ہو, یا دیگر کوریجز پر پابندی لگا کر ہم پاکستان میں کوئی نارملائز سچویشن کر سکتے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ بنگلہ دیش کے بعد, نیپال کے بعد اگلا ماڈل جو ہے وہ پاکستان میں دہرایا جا رہا ہو. آج کے لیے فوزہ کلثوم رانا کو مائنس نیوز سے اجازت دیجیے.